अस्सलाम वालेकुम जी। मैं इस वक्त कजाफी स्टेडियम के अंदर मौजूद हूं, जहां पर डेवलपमेंट का काम बड़े ज़ोरों शोर से जारी है। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए कजाफी स्टेडियम को तैयार किया जाना है। आया कजाफी स्टेडियम तैयार हो जाएगा और इस वक्त क्या सिचुएशन है, रात का ये मंजर है, मजदूर किस तरह से काम कर रहे हैं और अभी तक कजाफी स्टेडियम कहां तक पहुंचा, उसकी डेवलपमेंट का काम, कितने इंक्लोजर्स बन चुके हैं, तमाम तर तफसीलात मैं आपको आज की इस वीडियो में दूंगा। आप ये जो मनाजिर देख रहे हैं, इस वक्त मशीनरी एक बड़ी तादाद में जो है वो काम कर रही है। ये है मेन बिल्डिंग के अपोजिट जो फॉरेन बिल्डिंग है, वहाँ पर रमीज़ राजा इंक्लोजर्स की ये मनाजिर आप देख रहे हैं। आपको मैंने चंद दिन पहले भी मनाजिर दिखाए थे। इस वक्त मैं आपको पहले कजाफी स्टेडियम की छतों के बारे में बताऊं, क्योंकि ज़्यादातर फैंस पूछ रहे थे कि क्या छतों को भी उखाड़ा जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं कि तमाम तर छतें जो है उनको यहाँ से गिरा दिया गया है और जंगलों की तनसीब का काम जारी है। आप पहले ये पूरा व्यू देख लें। सिर्फ कारदार इंक्लोजर ऐसा है कि जिसकी छत अभी तक बरकरार है। बाकी ये सामने आपको मेन बिल्डिंग दिखाई दे रही है, जहाँ पर बेसमेंट का काम मुकम्मल किया जा चुका है और अब इंक्लोजर्स खड़े करने का काम शुरू कर दिया गया है। इसी तरह से जो बाकी भी हैं, सिर्फ जावेद मियाँदाद इंक्लोजर्स, उनकी छत रह गई है। सईद अनवर इंक्लोजर समेत जो बाकी इंक्लोजर्स हैं, उनकी जो छत हैं वो तमाम तर गिराए जा चुके हैं। जो इंक्लोजर्स हैं, जैसे कि हमने आपको गुज़िश्ता वीडियो में भी बताया था कि स्टील स्ट्रक्चर जो है वो तमाम तर यहाँ पर उसके ऊपर काम होगा और जो इंक्लोजर्स नए बनाए जाएंगे वो स्टील स्ट्रक्चर के होंगे। अब ये स्टील स्ट्रक्चर किस तरह होगा ये आप देख सकते हैं। मैं आपको जूम इन करके भी दिखा देता हूँ कि ये देखें, ये पूरे के पूरे स्टील के बने हुए स्ट्रक्चर को इसी तरह से खड़ा किया जा रहा है। ये जो मजदूर हैं इस वक्त लगे हुए हैं और यहाँ पर ये जो रमीज़ राजा इंक्लोजर्स है उसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से स्टील स्ट्रक्चर की तनसीब का काम जारी है, जबकि यहाँ पर ये जो मजदूर काम कर रहे हैं ये खुदाई कर रहे हैं और यहाँ पर ही जो बेस है वो बनाई जाएगी इन स्टील स्ट्रक्चर के लिए। एक बड़ी तादाद में जो स्टील है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। ये नीचे भी आप सरिया भी देख सकते हैं, जो जंगले थे, जो मलबा था, वो भी इसके साथ साथ पड़ा हुआ है। ये वो छत है जहाँ पर किसी ज़माने में आपको नज़र आता था कि कजाफी स्टेडियम की जो छतें होती थी वो यहाँ पर आपको नज़र आती थी। एक मशहूर कजाफी स्टेडियम जिनका एक पहचान हुआ करता था, वो देखें वहाँ पर दूसरी तरफ ये लगे हुए हैं मजदूर और छतों को गिराया जा रहा है। जो LED स्क्रीन्स के बारे में मैंने आपसे बात की थी कि LED स्क्रीन्स की भी एक नई LED स्क्रीन्स वहाँ पर लगाई जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कि ये स्क्रीन है, ये भी तकरीबन आधे से ज़्यादा गिराई जा चुकी है, क्योंकि एक बड़ी स्क्रीन थी जो कि यहाँ पर लगाई गई थी, तो उसको भी गिराया जा चुका है। मज़दूर वहाँ पर लगे हुए हैं और वहाँ पर भी छतों को जो गिराने का काम है इस टाइम के ऊपर वो किया जा रहा है। आपको अब मैं मज़ीद ये तकरीबन 1 2 3 4 5 6 के करीब जो ड्रिल मशीन्स हैं और स्टील स्ट्रक्चर खड़े करने के लिए जो मशीन्स हैं वो मुसलसल काम कर रही हैं। यहाँ पर 24 घंटे कजाफी स्टेडियम में जो है वो काम हो रहा है, क्योंकि कजाफी स्टेडियम के अपग्रेडेशन के लिए जो चेयरमैन PCB ने जो डेडलाइन दी है वो 31 दिसंबर तक की दी गई है। फरवरी में इस कजाफी स्टेडियम ने चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी करनी है और उससे पहले जो है वो इस तमाम तर स्ट्रक्चर को खड़ा करना है। ये छतें क्यों गिराई जा रही हैं, इस वक्त अहम सवाल ये है, क्योंकि पहले ये जो कजाफी स्टेडियम की अपग्रेडेशन का प्लान था उसमें ये शामिल नहीं था। जो छतें थी उनको नहीं गिराया जा रहा था। मैं आपको दूसरी जानिब भी लेके चलता हूँ कि छतें क्यों गिराई जा रही हैं और जो नए इंक्लोजर्स होंगे स्टील के वो किस तरह से होंगे। तो मैं आपको अभी दूसरे साइड पे लेके जा रहा हूँ, जहाँ पर इस वक्त काम नहीं हो रहा, बल्कि एक इंक्लोजर है जिसको बनाया जा चुका है, जिसको मुकम्मल किया जा चुका है स्टील स्ट्रक्चर का। तो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ कि स्टील स्ट्रक्चर किस तरह से काम कर रहा है और ये जो छतें हैं वो क्यों गिराई गई हैं। ये भी आपको जो रीजंस है लॉजिक के साथ मैं आपको आज बताऊंगा, क्योंकि जो स्टील स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाया जिसके ऊपर काम हो रहा है
اس کی ہائٹ اتنی زیادہ بن رہی تھی. یہ جو چھت ہیں جہاں پر پرانی چھتیں ہوا کرتی تھی اس سے اس اسٹیل اسٹرکچر کی جو ہائٹ ہے وہ زیادہ ہو رہی تھی. تو جس کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان چھتوں کو بھی گرایا جائے گا تاکہ جو ہائٹ ہے اس کو برقرار رکھا جائے. اب یہاں پر ایک نئی چھتیں جو ہے وہ تعمیر کی جائیں گی. وہ بھی کس طرح ہوں گی. اور اب سب سے پہلے میں آپ کو وہ جو خندق کھودی جا رہی ہے اس کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں بتا دوں کہ وہ خندق کہاں تک پہنچی ہے. تو آئیے آپ کو پہلے خندق دکھا دوں. میں یہ اس وقت میں خندق کے پاس آیا ہوں چونکہ اندھیرا زیادہ ہے تو اسی لیے آپ کو کچھ زیادہ کلیئر دکھائی نہیں دے گا. لیکن اس خندق میں جو ہے وہ تمام تر جو سٹیل کا کام ہے, جو سریہ ہے, اس کی پلیسمنٹ مکمل کی جا چکی ہے. اور چاروں طرف قذافی اسٹیڈیم کی یہ خندق ہوگی کہ جس کے اندر سیمنٹ کا کام بھی تقریباً مکمل کیا جا چکا ہے, اس کی بیسمنٹ مکمل کر لی گئی ہے اور ساتھ ساتھ یہ سریے کا کام لگانے کا کام مکمل کیا جا چکا ہے. تھرو آؤٹ یہ چاروں طرف اگر ہم دیکھیں گے تو چاروں طرف اس کے جو خندق ہے اس کے اوپر سریے کا کام تقریباً مکمل کیا جا چکا ہے. جو لائٹیں لگی ہوئی ہیں یہ یہاں پر مزدور اس وقت بھی اس خندق کے اوپر کام کر رہے ہیں. جبکہ جو چھتیں تھی قذافی اسٹیڈیم کی پرانی وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پر اس کو پلیس کیا گیا ہے. ان چھتوں کو جو ان کا ملبہ ہے وہ یہاں پر یہ پڑا ہوا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تمام تر جو پرانی چھتیں تھیں قذافی اسٹیڈیم کی ان کی پلیسمنٹ یہاں پر کی گئی ہے اور یہ چھتوں کو یہاں سے بالکل اتارا جا چکا ہے. اور یہ جو سامنے آپ کو LED اسکرین کے پاس جو سٹینڈ نظر آ رہا ہے یہ وہ سٹینڈ ہے جو سٹیل سٹرکچر کا بنا ہوا ہے. اسی وجہ سے ان چھتوں کو گرایا جا چکا ہے کیونکہ ان کی ہائٹ کافی زیادہ تھی. اسی طرح سے یہ دوسری جانب بھی جو ہے وہاں پر بھی سٹیل سٹرکچر جو عمران خان انکلوجر تھا وہ تقریباً آدھا کھڑا کر لیا گیا ہے جبکہ دوسرے کے اوپر کام جاری ہے. اور ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کی جو بیسمنٹ ہے اسپیشلی ان سٹیل سٹرکچر کی وہ کافی مضبوط بنائی جا رہی ہے کیونکہ اسی سٹیل سٹرکچر کو آگے جو آنے والے سال ہیں ان کے اندر یوز کیا جائے گا. یہ ایسے نہیں ہوگا کہ جیسے نیو یارک اسٹیڈیم تھا ان کو صرف جب میچز ہوئے ورلڈ کپ کے اس کے بعد ان کو گرا دیا گیا تھا. لیکن اس وقت یہ یہاں پر آپ کو قذافی اسٹیڈیم کے تازہ ترین مناظر ہم نے آپ کو دکھائے ہیں کہ جہاں پر یہ خندق بھی کھودی جا چکی ہے. اس کے اندر سٹیل کا کام یہاں پر بھی مکمل کیا جا چکا ہے. قذافی اسٹیڈیم کی چھتوں کو بھی گرا دیا گیا ہے اور مین بلڈنگ کے اوپر خصوصی توجہ ہے. اور وہاں پر تقریباً اگر میں آپ کو بتا سکوں تو 3 درجن سے زائد مزدور ہیں جو کام کر رہے ہیں اور بڑی بڑی مشینری بھی آپ کو نظر آ رہی ہے. اسی طرح سے رمیز راجہ انکلوجر جو ہے جو کہ VIP انکلوجر ہے قذافی اسٹیڈیم کا, اس میں بھی کافی زیادہ کام اس وقت مزدور کر رہے ہیں. اسی طرح سے جو کاردار انکلوجر ہے جہاں پر آپ کو ایگزیکٹلی اگر میں یہ والی جو سیڑھیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ بھی سٹیل سٹرکچر کی بنا دی گئی ہیں یہاں پر کیونکہ ایسا ایسا یہ کام کیا جا رہا ہے. اس کے اوپر پہلے ایک انکلوجرز کا کام مکمل ہو رہا ہے, پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دوسرے انکلوجر کا کام مکمل ہو رہا ہے. باقی یہ جو میڈیا کی بلڈنگ تھی یہ بالکل ویسی کی ویسی ہے, اس کو کسی طرح بھی چھیڑا نہیں جا رہا ہے. اس کی چھتیں بھی برقرار ہیں. باقی جو قذافی اسٹیڈیم کی یہ والی لائٹس ہیں LED وہ بھی ویسی ہی رہیں گی, لائٹس کو بھی چینج نہیں کیا جائے گا. قذافی اسٹیڈیم کے جو گراؤنڈ کا ایریا ہے اور یہ جو پچ کا ایریا ہے یہ بھی یہاں پر ایسے ہی برقرار رہے گا, اس کو بھی نہیں چھیڑا جائے گا. بس صرف یہ انکلوجرز ہیں ان کی چھتوں کا کام رہ گیا ہے اور یہاں پر جو سٹیل سٹرکچر ہے ان کو کھڑا کرنے کا کام رہ گیا ہے. باقی تقریباً قذافی اسٹیڈیم آپ کہہ سکتے ہیں کہ اپنے کمپلیٹیشن کے جو مرحلہ ہے اس کی طرف تیزی سے کام بڑھ رہا ہے. یہ ہیں جی اس وقت مین بلڈنگ کے مناظر جہاں پر تقریباً 3 درجن سے زائد مزدور جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں. آپ یہ سیمنٹ والی مشین بھی دیکھ رہے ہیں, یہ سٹرکچر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے کھڑا کیا جا رہا ہے. اور یہ جو لال لال پلر آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ انکلوجرز کے پلرز ہیں اور اسی طرح سے یہ FWO کے حکام بھی ہیں جو کہ مسلسل اس کام کی نگرانی کر رہے ہیں. بڑا ہی زبردست اور تیزی کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے. اور یہ وہ عمران خان انکلوجرز ہے بیک سائڈ کے اوپر جن کو تقریباً مکمل کیا جا چکا ہے. جو سٹیل سٹرکچر ہے اس کو مکمل کیا جا چکا ہے.